नमस्कार, आदाब। सरहद के 2 रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। जिला वतन कौम परस्तों का पाकिस्तान के खिलाफ बरतानिया में एहतजाज। गिलगित बल्तिस्तान में नेटको के एहलकारों का चक्का जाम एहतजाज। और वादी में नए स्टार्टअप के लिए श्रीनगर में खास कॉन्क्लेव का एहतमाम। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में एजेंसियों की शह पर दहशतगर्द तंजीमें बराह रास्त ऐसी सरगर्मियों में मुलविस है जिसके तहत एक तरफ मकामी बाशिंदों को हिरासा किया जा रहा है तो दूसरी जानिब ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि इस्लामाबाद ही उनका सबसे बड़ा खैरख्वाह है। हालांकि मकामी बाशिंदों ने एहतजाज के जरिए पाकिस्तान की जानिब से उसके हथकंडों को सिरे से खारिज कर दिया है। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में जारी साजिशों के खिलाफ कुछ मुल्क बदर लीडरान बरतानिया में एक इजलास में शामिल हुए और वाजे कर दिया कि इस्लामाबाद और उसकी फौज उनके खित्ते से दूर रहे। लंदन से तकरीबन 100 मील दूर बरतानिया के दूसरे सबसे बड़े शहर बर्मिंघम में पाकिस्तान कौंसुलेट के बाहर हुए इजलास में पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के कौम परस्त रहनुमाओं ने शिरकत की और दहशतगर्द तंजीमों की सरगर्मियों की जमकर मजम्मत की। उन्होंने साफ अल्फाज में वाजे किया कि खित्ते में ऐसी सरगर्मियां अमन को जक पहुंचा रही हैं और उन्हें ऐसी साजिशें नहीं चाहिए जिससे कश्मीर के अवाम के मुश्किलात में इजाफा हो। पाकिस्तानी ऑक्युपाइड कश्मीर हो या गिलगित बल्तिस्तान हो, वहाँ के अवाम के साथ की गई ज्यादती को डायस्पोरा में किसी भी सूरत जो है वो बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। जहाँ कहीं भी रियासती अवाम के खिलाफ जुल्म होगा, जबर होगा और हम डायस्पोरा में उस आवाज को बुलंद करेंगे, उन ट्रास्टीज को एक्सपोज करेंगे, उस जबर के खिलाफ यहाँ हम उठ खड़े होंगे। आज का ये प्रोटेस्ट जो है ये रियासती अवाम के साथ यकजहती है। कौम परस्तों ने ये तशवीश जाहिर की कि कैसे पाकिस्तान अपने आप को कश्मीरियों का हमदर्द बताता है, लेकिन हकीकत में पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के अवाम की आज़ादी को दबाना चाहता है। एहतजाज में आए लोगों के मुताबिक दुनिया को गुमराह करने के लिए पाकिस्तान ने इलाके में नामनिहाद तौर पर डेमोक्रेटिक सेटअप कायम किया और लोगों की हिफाजत के नाम पर फौज को बिठाया हुआ है। लेकिन पाकिस्तानी फौज का किरदार अवाम को तंग करना और आज़ादी की आवाज़ को दबाना है, इसलिए यहाँ अवाम हद से ज्यादा परेशान हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर भी और आजाद कश्मीर के अंदर भी कि हम आवाम के साथ किए गए मजालम की शदीद मजम्मत करते हैं और हम यहाँ पर तीसरी चाहे नस्ल हो गए उन मजालम को किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। इन दोनों हुकूमतों को ये फौरी तौर पर चाहिए कि रियासती अवाम के खिलाफ जुल्म व जबर और तशद्दुद की पॉलिसी को तर्क करके उनके इंसानी बुनियादी हकूक जो है वो बहाल करें, वगरना डायस्पोरा के लोग अपना सब्र का पैमाना जो है वो लबरेज अगर हो गया तो हालात जो है वो ज्यादा बेहतर नहीं होंगे। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर को पाकिस्तानी गुलामी में जिंदगी गुजर बसर करते हुए 7 दहाइयां गुजर गईं, लेकिन आज तक यहाँ के अवाम के किसी भी मसाइल का अजाला नहीं हो सका। कहने को यहाँ वजीर आजम और प्रेसिडेंट जैसे ओहदे हैं, जमहूरियत का माखौल उड़ाती असेंबली और उसके लीडरान हैं, लेकिन हकीकी तौर पर पाकिस्तानी फौज ही यहाँ निजाम चलाती रही है। गिलगित बल्तिस्तान के हालात भी कोई जुदा नहीं हैं। बहुत दिनों से यहाँ सेक्टेरियन टेंशन जारी है। अवाम को भड़काने और उन्हें आपस में लड़ाने की लगातार साजिश चल रही है। इसलिए पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर के लोगों ने तय किया है कि वो गिलगित बल्तिस्तान वालों का भी
भरपूर साथ देंगे। डेमोग्राफी को तब्दील करके, वसाइल को लूट के गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सारी बुनियादी हकूक भी सलब कर लिए गए। हम उनके साथ मुकम्मल तौर पर न सिर्फ यकजहती का इजहार कर रहे हैं, बल्कि हम वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि हम हर सूरत में, हर कीमत पर आप लोगों के, हमारे अपने वो हकूक हैं, उनके दफा के लिए हम आखिरी हद तक भी जाने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान के मसनदे इख्तिदार पर एक के बाद एक सियासी पार्टियां आईं और गईं। सभी सियासी जमातों ने अपने आप को पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान का सबसे बड़ा खैर ख्वाह बताया, लेकिन हकीकत में इलाके पर अपना शिकंजा गड़ाए रखा। ऐसे हुक्मरानों के किरदार पर भी अक्सर सवाल उठते आए हैं। ये जलसा भले ही बरतानिया में हुआ हो, लेकिन यहाँ मुद्दे पूरी तरह पाकिस्तान के ज़ेरे कब्जा इलाकों के ही छाए रहे। पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर को पाकिस्तान के शिकंजे से बचाने की ये जद्दोजहद काफी अहम है। बहरहाल अब चलते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। यहाँ नौजवान नस्ल के बेहतर मुस्तकबिल के लिए इंतजामिया की जानिब से कई ठोस इक़दामात किए जाते रहे हैं। इसके लिए आए रोज वर्कशॉप, सेमिनार और कॉन्फ्रेंसेस मुनक्किद किए जाते रहे हैं। इस कड़ी में श्रीनगर में J&K एंटरप्रेन्योरशिप कॉन्क्लेव का एहतमाम किया गया। इसके जरिए नए स्टार्टअप से जुड़े नौजवान कारोबारियों को बढ़ावा देना था। श्रीनगर का ये प्रोग्राम नए भारत के नए जम्मू कश्मीर की तस्वीर का मुजाहरा तो कर ही रहा है, साथ ही इसके जरिए नौजवानों को रोजी रोजगार के नए मौक़ों को तलाशने में काफी मदद भी कर रहा है। कैसे, आइए जायजा लेते हैं हमारी इस रिपोर्ट में। ये है श्रीनगर का शेर कश्मीर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस सेंटर, जहां पर महकमा तिजारत और सनत, जम्मू एंड कश्मीर ट्रेड प्रमोशन और J&K एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट के मुश्तरका ताउन से J&K एंटरप्रेन्योरशिप कॉन्क्लेव का एहतमाम किया गया। इसमें जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने शिरकत की। इस इजलास को कामयाब बनाने के लिए जम्मू कश्मीर इंतजामिया और दीगर महकमों के अफसरान ने अपनी जिम्मेदारी को बखूबी अदा किया। आज तक जो है स्टार्टअप्स का रीच आउट नहीं हुआ था, तो ये पहली बार हमने क्या किया, पहले रीच आउट किया और इसमें लोकल पार्टनर्स जो हमारे थे, कश्मीर बॉक्स था, फास्ट बीटल था, इनके थ्रू हमने ये जो है स्टार्टअप्स का रीच आउट किया, उनकी रजिस्ट्रेशन की और उनको यहाँ पे बुलाया। परहैप्स आज तक ये जो रीच आउट हुआ है ये आज तक हुआ नहीं है, क्योंकि ये काइंड ऑफ अ पार्टनरशिप बिटवीन प्राइवेट एंटिटीज़ एंड गवर्नमेंट हुआ। तो इसको हमने यहाँ पे आज ऑर्गेनाइज किया और उसमें बाहर से जो 20 स्पीकर्स हमारे आए थे, तो मकसद ये था कि एक डायलॉग, एक आइडिएशन प्रोसेस स्टार्ट हो कि स्टार्टअप्स की मेंटरशिप कैसे होगी, फिर हम एंजल इन्वेस्टर्स को कैसे लाएंगे और इस सारे इकोसिस्टम को कैसे हम स्ट्रेंथन करेंगे। आज जम्मू कश्मीर में कारोबार और सनत को लेकर वो सभी सरगर्मियां चलाई जा रही हैं जो इसे मुल्क के इंडस्ट्रियलिस्ट स्टेट्स की फेहरिस्त में सफ़े अव्वल पर ला सकती हैं। लिहाजा यहाँ की अफरादी क़ुव्वत को बासलाहियत और काबिल बनाने की गरज से ही इस खास कॉन्क्लेव का इनेकाद किया गया। शायद यही वजह रही कि इस प्रोग्राम में 600 एंटरप्रेन्योर्स ने शिरकत की। इससे नौजवान अपने स्टार्टअप को नई ऊंचाइयों तक ले जाते हुए जॉब सीकर्स की जगह जॉब प्रोवाइडर्स बनकर उभरेंगे। मैं समझता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहले हम इंडिविजुअल तौर पे, इंडिविजुअल लेवल पे कुछ न कुछ करते रहे थे, बट ये बहुत लोगों का एक साथ आना, एक प्लेटफॉर्म बनना और उसके प्लेटफॉर्म के तहत एक इंक्यूबेशन फैसिलिटी होना, एक मेंटरशिप फैसिलिटी होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पे लोगों को ड्रीम करना आना चाहिए। दे नीड टू ड्रीम बिग।
نہ صرف کشمیر کے لیے، نہ صرف انڈیا کے لیے، پوری دنیا کے لیے ان کو سولوشنز اور کمپنیز بنانی چاہیے. اس کے لیے ڈریم کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے، سب نہیں کر پائیں گے، 100 سوچیں گے تو ایک کر پائے گا، اور وہ ایک ہی اتنا امپورٹنٹ ہوگا جو ہزاروں لوگوں کو آج امپلائمنٹ دے سکتا. محض خود کا کامیاب کاروبار سوچ لینے بھر سے حقیقت میں کاروبار نہیں شروع ہو سکتا ہے. اس کے لیے باقاعدہ منصوبہ بندی اور پھر اس سمت میں عمل درآمد کرنا بھی ضروری ہوتا ہے. کاروبار میں کامیابی حاصل کرنے کے لیے صرف اسٹارٹ اپ کے نئے آئیڈیاز کافی نہیں ہوتے، بلکہ کاروبار کے بنیادی انفراسٹرکچر، سرمایہ، مارکیٹنگ اور دوسری کئی ایسی اہم باتوں کا معلوم ہونا بھی ضروری ہوتا ہے. انہی سب اہم معلومات سے نوجوانوں کو آگاہ کرایا گیا. ہمارے جو آرگنائزرز ہیں JKTPO، EDI اور ڈپارٹمنٹ آف ہینڈلوم اینڈ ہینڈی کرافٹس، ان کے ساتھ مل کے یہ جو ایک سٹارٹ اپ ایونٹ کیا، تو اس میں بہت ہی ایک اچھا ایسپیکٹ یہ رہا کہ باہر ملکوں سے بہت سارے اسپیکرز جنہوں نے اپنے وینچرز کو بہت بنایا ہے، ہزاروں کروڑوں کی کمپنی بنائی ہے اور اتنا بڑا کیپٹل ریز کیا ہے اپنی کمپنیز میں، تو ان کی جو جرنیز ہے، ان جرنیز سے ہم کشمیر میں کیا سیکھ سکتے ہیں. فارچونیٹلی بہت سارے پینلسٹ جو تھے وہ کشمیر سے بھی تھے. آپ نے بھی دیکھا ہوگا 2000 کروڑ کی کمپنی ایک کشمیری انٹرپرینور نے بنائی ہے، یا ایک اور کشمیر سے اوریجن رکھنے والے انہوں نے 500 کروڑ کی کمپنی بنائی ہے. تو ان کے ایکسپیرینس سے اور ان کی انویسٹمنٹ سے انشاءاللہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کشمیر بہت آگے جائے گا، اور یہ جیسے ایونٹس انشاءاللہ فیوچر میں بھی ہونے چاہیے، اور کشمیر کے سٹارٹ اپ ایکو سسٹم کو اس کی بہت ہی زیادہ ریکوائرمنٹ ہے. اب اسے جموں کشمیر انتظامیہ کے جامع اقدامات کا ہی ثمرہ کہیں گے کہ گزشتہ چند برسوں کے دوران جموں کشمیر کے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں نوجوانوں کے لیے کاشتکاری، باغبانی، ڈیری فارمنگ، سیاحت، دستکاری اور کئی مختلف شعبوں کو مزید منافع بخش بنایا جا رہا ہے. اور اتنا ہی نہیں، جدید ترین طریقہ کار کے ذریعے مقامی مصنوعات کو بہترین پیکیجنگ اور مارکیٹنگ کی مدد سے لوکل کو گلوبل بنایا جا رہا ہے. ایسے میں جموں کشمیر انتظامیہ کے اس طرح کے پروگرامز یقیناً مقامی نوجوانوں کے لیے کارآمد ثابت ہوں گے. موجودہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے. آج کل خبروں کو جاننے، اپنی رائے رکھنے اور خبروں کے تبادلہ خیال میں مائکرو بلاگنگ سائٹ ایکس کا خوب استعمال ہو رہا ہے. تو آئیے ایک نظر ڈالتے ہیں کچھ اہم پوسٹ پر. پروفیسر سجاد رضا نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ جو پاکستانی مقبوضہ کشمیر کی آزادی کے لیے پاکستان سے لڑ رہے ہیں، انہیں عام کشمیریوں کی آواز کو سننا چاہیے، جو بھارتی اور مسلمان ہونے پر فخر کرتے ہیں، جبکہ پاکستانی مسلمانوں کو ان کی خرید قوت سے باہر 1250 روپے میں آٹے کی تھیلی خریدنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. جموں کشمیر میں جو لوگ ابھی بھی پاکستان میں شامل ہونے کی بات کہہ رہے ہیں، انہیں دوبارہ سوچنا چاہیے. طارق نقاش نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ کشمیر میں ایک اور سڑک حادثہ جو گاڑیوں کی مشینی خرابی سے پیش آیا. یہ گاڑیاں سڑکوں پر بے خوف موت بانٹ رہی ہیں. انہیں فٹنس سرٹیفکیٹ جاری کرنے والوں کو لوگوں کے بیچ پھانسی دے دینی چاہیے، کیونکہ وہ بے قصوروں کی موت کے ذمہ دار ہیں. شبیر میر شنا نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ گلگت بلتستان فری لانسرز کے صدر جی رحمان نے PTA کے چیئرمین کو لیٹر میں لکھا ہے کہ 2000 سے زیادہ فری لانسرز 4G انٹرنیٹ کے نلمبن سے متاثر ہو گئے ہیں. انفارمیشن اینڈ PR JNK نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے بڈگام میں جانباز شہید DSP ہمایوں بٹ کے پریوار والوں سے ملاقات کی، جہاں پر انہوں نے غمزدہ پریوار والوں کو انتظامیہ کی جانب سے ہر طرح سے مدد دینے کا بھروسہ دیا. زندہ دل کشمیر نے ایکس پر پوسٹ کیا ہے کہ بڈگام کے 11 سالہ محمد قیس اپنی قابلیت کے دم پر سافٹ ٹینس میں کافی آگے آ رہے ہیں. رابعہ نور نے ایکس پر خوبصورت تصویر کے ساتھ پوسٹ کیا ہے کہ شری نگر میں تیرتا ہوا بازار. آئیے اب ایک نظر ڈالتے ہیں پاکستانی میڈیا میں بھارت مخالف خبروں کی سچائی کی جانچ پڑتال کرنے والے ہمارے خصوصی سیگمنٹ جھوٹ کا پردہ فاش پر. اس میں ہمارے ناظرین کو پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پر نشر ہونے والی جھوٹی خبروں کی حقیقت سے روبرو کروایا جاتا ہے.
بھارت تمام عالمی قوانین اور کنونشنز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے متنازع علاقے میں محاصرے اور تلاشی کی پرتشدد کارروائیوں کے دوران اسرائیلی ساختہ ڈرونز اور کیمیائی ہتھیاروں سمیت جدید ترین ہتھیار استعمال کر رہا ہے۔ پاکستان اور اس کا بڑبولا چینل پی ٹی وی بھارتی حفاظتی عملے کو عوام کے اوپر ظلم ڈھانے والے کے طور پر پیش کرتا آیا ہے، جبکہ دہشت گردی پر سختی برتنے والے بھارتی فوج کے اہلکار ہمیشہ اپنے فرض کو انجام دینے میں کبھی پیچھے نہیں رہتے ہیں اور مقامی عوام کے حفاظت کے ساتھ ان کے لیے فلاح و بہبودی کے کاموں کو ذمہ داری کے ساتھ پورا کرتے آئے ہیں، لیکن یہ بات نہ تو پاکستان اور نہ ہی پی ٹی وی چینل کو ہضم ہوتی ہے۔ گلگت بلتستان پاکستان کی غلامی میں دن گزارنے والے مقامیوں کی بہتر زندگی کی خواہشات کا قتل گاہ بن چکا ہے۔ یہاں اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ مقامی لوگ چاہے سرکاری محکموں میں ملازمت کریں یا پھر چھوٹا موٹا کام کر کے اپنے گھر چلائیں، پاکستان کے اشاروں پر حکومتیں علاقہ مکینوں کے حق و حقوق سلب کرتی رہی ہے۔ اس کی مثال گلگت بلتستان میں نیٹکو یعنی ناردرن ایریا ٹرانسپورٹ کارپوریشن کے اہلکار کی جانب سے چکا جام احتجاج سے مل رہی ہے۔ انہیں 3 مہینوں سے تنخواہ اور دیگر مرات نہیں دیے گئے ہیں، نتیجتاً اب یہ لوگ گلگت بلتستان حکومت سے اپنے مطالبات کو منوانے کے لیے کمر کس چکے ہیں۔ ہم نہیں مانتے ظلم کے ضابطے۔ گلگت بلتستان کے عوام کی قسمت میں ہر چھوٹے بڑے مسائل کا ازالہ کروانے کے لیے احتجاج کرنا ہی رکھا ہوا ہے، پھر چاہے بات جاب انٹرویو کے رزلٹ حاصل کرنے کی ہو یا پھر سرکاری محکموں میں اپنی خدمات کے عوض میں تنخواہ و دیگر مرات حاصل کرنے کی۔ انہیں ہر قدم پر امتیازی سلوک برداشت کرنا پڑتا ہے، جیسا کہ ناردرن ایریا ٹرانسپورٹ کارپوریشن کے اہلکاروں کے ساتھ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ گلگت بلتستان حکومت کے خلاف یہ لوگ 3 مہینوں سے اپنی بقایا سیلری اور الاؤنسز کو جلد سے جلد دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ میرا مطالبہ یہ ہے کہ جو ہٹاک الاؤنس 2023 جو سارے ڈپارٹمنٹس کو مل چکا ہے لیکن ہمیں نہیں ملا ہے، تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہمیں 2023 کا ہٹاک الاؤنس جلد سے جلد دیا جائے۔ 3 مہینے سے ہماری تنخواہیں نہیں ملی ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے گھروں میں فاقے پڑ گئے ہیں، فیسوں کا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے، کرایہ داروں کو باہر نکال رہے ہیں، تو اس کے ساتھ ہمارا 2021 کا ایک ڈی آر اے پھنسا ہوا ہے 25% اور 2022 کا 15% ڈی آر اے بھی ہمیں نہیں ملا ہے۔ 3 مہینے سے زیادہ کا وقت بیتنے کے بعد بھی اہلکاروں کو حکومت نے ان کی بقایا تنخواہ سے پھوٹی کوڑی تک نہیں دی ہے۔ ایسے میں ان کے آگے گھر کے اخراجات پوری کرنے کی ذمہ داری ہے، جنہیں یہ لوگ کافی مشکلوں سے پورا کر پا رہے ہیں۔ وقت پر کرایہ نہ دے پانے کی صورت میں انہیں گھروں سے بے دخل کیا جا رہا ہے، ان کے بچوں کو فیسیں نہ دینے پر اسکولوں سے واپس بھیجا جا رہا ہے۔ ایسے میں اپنی باتیں منوانے کے لیے انہوں نے احتجاجی مظاہروں کا راستہ چن لیا ہے۔ تقریباً کوئی ایڈہاک 25% اور ایک ایڈہاک 15% اور یہ الاؤنس جو ہے 35%۔ اس کے علاوہ 3 مہینے ہو رہے ہیں ہمیں تنخواہ ملا نہیں ہے، ہمارے بچوں کو سکول سے نکالا ہے، بجلی کا بل ہے، ہمارا اپنے گھر کے اخراجات، کھانا پینا، کسی آخر تیار ہو گئی تو ہم نکل گئے روڈ پر۔ احتجاجی اس بات سے زیادہ پریشان ہیں کہ موجودہ حکومت سازش کے تحت ان کے نہ صرف تنخواہوں اور دیگر مرات کو ہی ہڑپنے میں لگی ہوئی ہے، بلکہ اس کی نظر تو ان کے مستقبل کو ہی تباہ و برباد کرنے پر مرکوز ہے۔ واضح ہے کہ سرکاری ملازمین پائی جوڑ کر پینشن کی صورت میں اپنے لیے مستقبل کو محفوظ بناتا ہے کہ گاڑھے وقت میں جمع پیسہ آگے چل کر کام آئے گا، لیکن نیٹکو کے ملازمین کی پینشن کو غصب کرنے کے لیے حکومت نے ان کی رقم کو سال 2017 سے جمع ہی نہیں کروایا ہے، جس سے سبھی اہلکار بھاری نقصان کا خدشہ ظاہر کر رہے ہیں۔ اس میں یہی ہے سر،
अभी हमारा पेंशन स्कीम जो स्टेट लाइफ के साथ एग्रीमेंट हो के हम मुलाजिमीन से जो है सैलरी मंथली काटा जाता है, लेकिन वो महीनेवार जो है मंथली हमारे मसलन जो कटौती होती है वो आगे जो है अपना स्टेट लाइफ वालों को जाता रहता है, जो कि हमारे पॉलिसी बरकरार रहता है। अभी 2017 से अभी तक हमारा जो है स्टेट लाइफ वालों को कोई पैसा जमा नहीं हुआ, जिसकी वजह से हम जो है मुलाजमीन का मुस्तकबिल जो है खतरे में है। कल को हम रिटायर होंगे तो हमें जो है 8 से 10 लाख रुपए कम से कम नुकसान पड़ेगा। गिलगित बल्तिस्तान के तमाम महकमों में बदउनवानी और बदनिज़ाम का बोलबाला है। यहाँ हुक्मरान और आला अफसरान मिलकर गयूर लोगों के वाजिब हक़ व हुकूक को सलब करते आए हैं। गिलगित बल्तिस्तान में बेजा तरीक़ों से लोगों पर गैर कानूनी टैक्स बढ़ाए जाते हैं, लेकिन जब उन्हें इनकी तनख्वाह, सब्सिडी या माली इमदाद देने की बात आती है तो फंड्स की कमी का रोना रोया जाता है। यहाँ ट्रांसपोर्ट से जुड़े लोगों के साथ भी ऐसा ही वाकया दोहराया जा रहा है। लिहाजा ये लोग गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत से अपनी जायज़ मांगों को फौरन पूरा करने का मुतालबा कर रहे हैं। जो एडहाक अलाउंस 35% का ऐलान किया है, अभी तक तनख्वाह में वो इजाफी नहीं हो गई है और साथ ही 3 महीने से तनख्वाह भी नहीं मिली है। हम चीफ सेक्रेटरी साहब से गुजारिश करते हैं कि फिर फौर मुलाजमीन के मुतालिबात को मंजूर करके हमारे मुतालिबात को मंजूर किया जाए। गिलगित बल्तिस्तान में ऐसा कई बार हो चुका है जब मुख्तलिफ महकमों के अहलकार अपने छोटे बड़े मुतालबात को मनवाने के लिए इसी तरह एहतजाज कर चुके हैं, लेकिन हर बार की तरह हुक्मरान झूठे वायदों की लॉलीपॉप देकर एहतजाजियों को ठगते रहे हैं। लेकिन इस बार ये लोग हुकूमत से आर पार की जद्दोजहद करने का मन बना चुके हैं। गिलगित बल्तिस्तान में इन सरकारी कामगारों की जद्दोजहद देखने के बाद अब एक बार फिर चलते हैं जम्मू कश्मीर की जानिब। यहाँ पर मकामी अवाम की आसान नकलो हमल के लिए जम्मू कश्मीर इंतजामिया के साथ बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन भी पुरअज़्म है। इसके लिए शहरी व देही इलाकों के साथ सरहद से मुतासिल इलाकों में सड़क राब्ते को बेहतर बनाया जा रहा है। इसके साथ रोड कनेक्टिविटीज को यकीनी बनाने में अहम तरीन पुलों को भी तैयार किया जा रहा है। इस सिमत में जिला कठुआ के नगरी तहसील में डबल लेन वाले तरना सेतु 3 पुल का इनकाद किया गया, जो कि वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से मुल्क भर के सरहदी इलाकों में वर्चुअल मोड से इफ्तिताह किए गए 90 ढांचागत मंसूबों में से एक है। मजीद तफसील हमारी इस रिपोर्ट में। जम्मू कश्मीर की तरक्की में बेहतरीन सड़क राब्ते का काफी अहम किरदार रहा है। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए सरहदी जिला कठुआ में BRO यानी बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन की जानिब से दयाल चौक रोड पर 2 लेन वाले तरना सेतु 3 नामी पुल का तामीरी काम मुकम्मल किया गया। हालिया दिनों वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से वर्चुअल मोड से इसका इफ्तिताह किया गया। सीमा सड़क संगठन द्वारा निर्मित 90 ढांचागत परियोजनाओं का उद्घाटन माननीय रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह जी द्वारा देवक सेतु में रहकर किया गया है। तो हमने ये तरना 3 ब्रिज का उद्घाटन ऑनलाइन हुआ है। बाकी हमारे J&K में करीब 9 परियोजनाओं का उद्घाटन हुआ है। और ये जो तरना 3 ब्रिज है जिसमें हम खड़े हुए हैं अभी, ये 250 मीटर लंबा है। डबल लेन स्पेसिफिकेशन है इसकी। तकरीबन 12 करोड़ रुपए की लागत से तैयार ये पुल उन खास 90 इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स में से एक है जिनका इफ्तिताह वजीर दिफा राजनाथ सिंह की जानिब से किया गया था। जराये के मुताबिक ये पुल 250 मीटर लंबा है। इसके डबल लेन होने की वजह से इसमें दोनों तरफ से ट्रैफिक के नकलो हमल में आसानी होगी। इससे कबल भी कठुआ के हीरानगर सेक्टर में 10 करोड़ रुपए की लागत से 160 मीटर लंबा पुल तामीर किया गया है।
ایسی امید ہے کہ اس نو تعمیر پل کے ذریعے جہاں سرحد سے متصل دیہی علاقے کو ترقی کی نئی اونچائیاں حاصل ہوں گی تو وہیں دوسری جانب اس کے ذریعے آمد و رفت سے لوگوں کا قیمتی وقت بھی بچے گا۔ ایک ہی پل تھا جس پہ آج اتنی ٹریفک ہو گئی کہ ہر بندے نے گاڑی رکھی ہے، آج دن روز ایکسیڈنٹ ہوتے تھے، کئی گاڑیاں تو پل کے نیچے ہی پڑ گئی۔ ابھی جو پل بنا ہے اسے ہمارے کو بہت راحت ملی ہے، بہت خوشی ہوئی ہے۔ ہم دھنیہ واد کرتے ہیں BRO کا۔ اس پل سے پہلے یہاں پر ایک طرف سے گاڑیاں آتی تھیں تو دوسری جانب سے آنے والی گاڑیوں کو انتظار کرنا پڑتا تھا۔ اس سے لوگوں کا کافی وقت ضائع ہوتا تھا اور بعض دفعہ تو گاڑیاں حادثے کا شکار ہو جاتی تھیں۔ لوگوں کو آمد و رفت میں سہولت پہنچانے والا یہ پل علاقائی ترقی کی بہترین مثال مانا جا رہا ہے۔ خوشی کا دن ہے، ہمیں نیا پل ملا ہے۔ اس پل کا نام تارنا پل رکھا گیا ہے، جو ہمارا پوتر مندر ہے یہاں پہ تارنا مندر، اس کے نام پہ اس برج کا نام رکھا گیا ہے۔ ہمیں بہت خوشی ہے اور اس پل کے بننے سے ہمیں بہت فائدے ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی پہلے سنگل وے روڈ تھا، پل تھا، برج تھا، تو اس کی وجہ سے کافی آئے دنوں ایکسیڈنٹ ہوتے تھے۔ ساتھ میں کیا ہوتا تھا کہ اس پل میں کیا تھا کہ سنگل وے روڈ برج تھا تو ٹریفک لگی رہتی تھی، جہاں ایکسیڈنٹ ہو جاتے تھے، جہاں کوئی جیسے ہم پچھلے دنوں میٹاڈور گر گئی نیچے، تو اس پل کے بننے سے کم ایکسیڈنٹ کم ہوں گے۔ جموں کشمیر کے مختلف علاقوں میں وسیع ہوتے سڑک رابطے سے سبھی لوگوں، چاہے طالب علم ہوں یا مقامی لوگ یا پھر کوئی بیمار، ان سبھی کو فائدہ پہنچ رہا ہے۔ ان میں سڑک و شاہراہ کو جوڑنے والے پل لوگوں کے لیے کسی سوغات سے کم نہیں، جو سرحد سے ملحقہ دور افتادہ علاقوں میں ترقی کی نئی کہانی بیان کر رہے ہیں۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، اگلے ہفتے اسی دن اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔